अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, जैसा कि आज का हमारा टॉपिक है कि क्या हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को कैद भी किया गया। जी हाँ, ये नबूवत की शुरुआत के दौर का वाकया है जो हम आज आपके सामने लेके हाजिर हुए हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा हजरात को शोबे अबू तालिब में एक दर्रा था जिसका नाम था शोबे अबू तालिब, उसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को तकरीबन 3 साल तक कैद करके रखा गया। आइए मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात चलते हैं इस वीडियो की तरफ। 7 नबवी के दौरान कुछ बातें ऐसी हुई जिससे मुशरिकों को बड़े धक्के लगे। सबसे पहले तो हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल कर लिया, फिर हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलमान हो गए, और फिर जितने भी लोग थे जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले थे, मुसलमान और गैर मुस्लिम, सभी ने एक होकर यह अहद ले लिया था कि तमाम लोग हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जान की हिफाजत करेंगे। इससे मुशरिक चकरा गए, क्योंकि उनकी समझ में आ गया था कि अगर उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कत्ल का कदम उठाया तो उनकी हिफाजत में मक्का की घाटी दुश्मनों के खून से लाल कर दी जाएगी, बल्कि मुमकिन है कि उनका सफाया ही हो जाए। इसलिए उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कत्ल के प्लान को छोड़कर जुल्म का एक और रास्ता अपनाया, जो कि अब तक की तमाम जुल्मत भरी कार्रवाइयों में सबसे ज्यादा संगीन था। वो था मुसलमानों का मुकम्मल बाइकाट का फैसला। इस फैसले के मुताबिक अबू जहल की क़यादत में तमाम दुश्मनाने इस्लाम एक जगह इकट्ठा हुए और उन्होंने यह अहद लिया कि हम मुसलमानों के साथ ना शादी ब्याह करेंगे, ना खरीद फरोख्त करेंगे, ना उनके साथ उठेंगे बैठेंगे, ना मेल जोल रखेंगे, ना उनके घरों में आएंगे जाएंगे, और ना ही उनसे बातचीत करेंगे जब तक कि वो अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए उनके हवाले ना कर दें। मुशरिकों के इस फैसले का एक दस्तावेज बनाया गया और उस दस्तावेज को खानाए काबा की दीवार के पास दरवाजे पर लटका दिया गया, जिसके नतीजे में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनके तमाम साथी मक्का शहर से बाहर अबी तालिब की घाटी में कैद होकर रह गए। उस वक्त हालांकि मक्के में सिर्फ 40 लोगों ने इस्लाम कबूल किया था। इसके अलावा 83 मुसलमान वो थे जो इस्लाम कबूल करने के बाद हिजरत करके हबशा चले गए थे। इस तरह बाइकाट के वक्त मुसलमानों की तादाद सिर्फ 123 थी। अगरचे ये मामूली तादाद थी, मगर फिर भी कुफ्फार मक्का को मुसलमान की इस तादाद से बहुत ज्यादा डर था। कुरैश की जालिमाना पाबंदियों से मुसलमानों की जिंदगी बद से बदतर हो गई थी। वे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से लड़ाई की इजाजत मांगते, मगर आप इजाजत ना देते, क्योंकि जंग के लिए अल्लाह ताला का हुक्म नहीं था। यह खतरनाक वक्त मुसलमानों के इम्तिहान का वक्त था। धीरे धीरे 7 से 8 नबवी का वक्त आ गया और हज का जमाना आ गया। मुसलमान दर्रे से बाहर निकले, मगर वे भूख से बहुत ज्यादा कमजोर नजर आ रहे थे और निढाल हो गए थे। यही हज का वक्त होता था जब मुसलमानों को एक दिन के लिए बाहर निकलने की छूट दी जाती थी, और इस दौरान मुसलमान बाहर आते, हज करते और अपनी जरूरत का सामान खरीदते और फिर से दर्रे में कैद हो जाते। दर्रे को नजरबंद कर दिया गया था। तमाम तरफ से, चारों तरफ से पहरेदारों के पहरे लगा दिए गए थे। अब धीरे धीरे वक्त चींटी की चाल से खिसकता जा रहा था। मुसलमान वक्त के साथ कमजोर होते जा रहे थे। खाने पीने का सारा सामान खत्म हो चुका था। फांकों की नौबत आ गई थी। मर्द और औरतें तो फांका करते करते घास और पेड़ों के पत्ते, यहां तक कि पेड़ों की छाल तक को खाने लगे थे, मगर बच्चे ये चीजें न खा पाते थे और दिन भर भूख के मारे रोते बिलखते रहते थे। कभी कभी तो भूख से बेताब होकर रोते रोते बेहोश तक हो जाते थे। उन्हें मौत के करीब देखकर माँ बाप के कलेजे मुंह को आ जाते, पर दिलों पर रहम की सिल्क रखकर खुदा के रहम का इंतजार करते रहते। मुसलमानों पर यह वक्त इतना सख्त गुजरा कि मुसलमानों ने चमड़े के मोजों को पानी में गला कर गर्म पानी में उबाल कर अपने बच्चों को खिलाए, मगर एक वक्त ऐसा भी आया कि वो भी खत्म हो गए। अब मुसलमानों को सिर्फ मौत का इंतजार रहने लगा। बात 10 नबवी की है। एक दिन कुरैश का एक आदमी, जो कि मुसलमान तो नहीं था मगर रहमदिल इंसान था, जिसका नाम हिशाम महजूमी था,
درے کے قریب سے گزر رہا تھا۔ اس نے مسلمان عورتوں اور بچوں کی زور زور سے رونے کی آوازیں سنی تو اس نے رک کر پہرے داروں سے پوچھا کہ یہ لوگ کیوں رو رہے ہیں؟ اس پر ایک پہرے دار نے ہنس کر کہا کہ ان بے وقوفوں میں سے کسی کا بچہ بھوک سے تڑپ کر دم توڑ رہا ہے، یہ اس لیے رو رہے ہیں۔ ہشام کو پہرے دار کی سنگ دلی پر غصہ آ گیا۔ اس نے کہا ظالم وحشی، تو اس لیے ہنس رہا ہے کہ کوئی مسلمان کا بچہ بھوک سے مر رہا ہے؟ وہ فوراً لوٹ کر گھر آیا اور اس نے ارادہ کر لیا کہ وہ آج کعبے کے دروازے پر جا کر اس ظالمانہ عہد ناموں کو پھاڑ ڈالے گا جس نے ان معصوم مسلمانوں کا جینا دوبھر کر دیا ہے۔ مگر دشمنان اسلام سے لڑنا اتنا آسان نہیں تھا۔ ہشام نے اپنے 3 دوستوں کو جو اس کے جیسے ہی رحم دل تھے، زبیر بن امیہ، مطعم اور ابو بختری کو اپنے ساتھ لیا اور عہد نامے کو پھاڑنے کے لیے کعبۃ اللہ پہنچ گیا۔ پہلے چاروں نے خانہ کعبہ کا طواف کیا، پھر ایک جگہ کھڑے ہو کر ابو جہل اور تمام دشمن اسلام کو پکارا، اور زبیر نے کہا کہ یہ کہاں کا انصاف ہے، یہ کہاں کی شرافت ہے کہ ہمارے بچے، غلام، یہاں تک کہ جانور بھی بھرپیٹ کھائیں اور مسلمان اور ان کے بھوکے بچوں کو کھانا تک نصیب نہ ہو۔ آج میں اس ظالم عہد نامے کو چاک کر دوں گا جس نے ہماری شرافت پر داغ لگا دیا ہے۔ تبھی ابو جہل نے چیخ کر کہا خبردار جو عہد نامے کو ہاتھ لگایا، جو اسے چھوئے گا اس کا سر قلم کر دیا جائے گا۔ اس دوران مسلمانوں کی حمایت میں چاروں ظالموں سے بھڑ گئے، تلواریں نکل گئی۔ اسی بیچ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چچا ابو طالب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حکم سے درے سے نکل کر کعبہ میں آئے۔ انہیں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ خبر دی تھی کہ مجھے اللہ نے بتایا ہے کہ اس عہد نامے کو جو دشمنوں نے کعبے کے دروازے پر لٹکا رکھا ہے کیڑے کھا گئے ہیں، اور اس میں صرف لفظ اللہ نام باقی بچا ہے۔ ابو طالب نے ان لڑتے ہوئے لوگوں کے بیچ میں جا کر بچاؤ کیا اور کہا کہ تم بے فائدہ لڑ رہے ہو، مجھے میرے بھتیجے یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ اس عہد نامے کو کیڑوں نے کھا لیا ہے۔ اگر ایسا ہے تو عہد نامے کی پابندیاں خود بخود ختم ہو جاتی ہیں۔ ابو جہل ہنسا اور اس نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا، 100 برس تک بھی اسے کیڑے نہیں کھا سکتے، اور فوراً بھاگ کر کعبے کی دروازے پر پہنچا اور عہد نامے کو اتار کر لایا اور کھول کر دیکھنے لگا۔ مگر یہ کیا، جیسے ہی اس نے عہد نامہ کھولا تو حیران رہ گیا، وہاں جمع بھیڑ بھی حیرت میں پڑ گئی۔ عہد نامے کا ایک ایک لفظ دیمک نے چاٹ لیا تھا اور صرف اللہ نام ہی چھوڑا تھا۔ یہ دیکھ کر ابو جہل کا چہرہ اتر گیا، کفار مکہ کے حوصلوں پر جسے اوس پڑ گئی۔ ادھر حضور صلی اللہ تعالی وسلم کے چچا ابو طالب کو بولنے کا موقع مل گیا۔ ابو طالب نے کہا کہ میرے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح کہا تھا، عہد نامے کا ایک لفظ بھی باقی نہیں رہا، اس لیے وعدے کے مطابق بائیکاٹ ختم ہو جانا چاہیے۔ اور آخر یہ بائیکاٹ اس طرح ختم ہوا اور تمام مسلمان 3 سال بعد دشمنوں کے ظلم سے آزاد ہو پائے۔ ادھر جس نے بھی یہ عہد نامہ تحریر کیا تھا، حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی بد دعا سے اسے لکھنے والے بغیر بن امیر بن ہاشم کا ہاتھ سوکھ کر بیکار ہو گئے۔ محترم حضرات، اس واقعے کو آپ کے پیش نظر کرنے کا اصل مقصد یہ ہے کہ اسلام ہم تک یوں ہی نہیں پہنچا، بلکہ ہزاروں صحابہ کی جان کی قربانیاں دی گئی، اپنے اوپر بڑے بڑے ظالمانہ ظلم برداشت کیے، تب کہیں جا کر یہ اسلام ہم تک پہنچا ہے، مگر ہم اس کی قدر و قیمت کچھ نہیں سمجھتے، جبکہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے دین کی حفاظت اپنی جان سے بڑھ کر کریں، اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کے مطابق زندگیاں بسر کریں، مگر ہم ایسا نہیں کر رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حکم پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو یہ تھا دل دہلا دینے والا وہ واقعہ جب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور ان کے صحابہ حضرات کو قید کر لیا گیا۔ معزز حضرات، آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا؟ کمنٹ سیکشن میں جا کر کمنٹس کرنا نہ بھولیں، اور آپ سے ایک اور مؤدبانہ گزارش کر لینا چاہتا ہوں کہ برائے کرم مہربانی جن لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہمارے سارے ویڈیو کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ بہرحال آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ کی محبتیں ہمیں مل رہی ہے، اس کے لیے ہم آپ کے بہت ممنون و مشکور ہیں۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں اگلے واقعے کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔